बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर हकीम फ़ारूक इलाही माब आपसे मुखातिब हूँ। मैंने अपनी किताब जवाहिर हिकमत में भी नब्ज़ के हवाले से किताब के आखिर में बहस की है, लेकिन जब उस्ताद लेक्चर देता है या समझाता है तो पढ़ने से ज़्यादा उस्ताद के लेक्चर से इंसान को समझ आती है। तो नब्ज़ कुछ भी मुश्किल नहीं है, शौक़ है, ज़ौक़ है, दिलचस्पी है, तो आप उसको इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द सीख लेते हैं। बुनियादी बातें अगर आपको आ जाती हैं, बाकी तजर्बा आपको सिखाता है। बुनियादी बात यह है कि मैंने तो इन जो तिब यूनानी की 34-36 नब्ज़ें हैं उनको 3 में कन्वर्ट कर दिया है अल्लाह ताला के फज़ल करम से। तो मैं तो ये समझाता हूँ कि अगर आप नब्ज़ का शौक़ रखते हैं तो इस मेरी बात को, इस मेरी ये जो मेरा लेक्चर आज का है, इसको अगर बगौर देख लें, सुन लें, समझ लें, उसकी रोशनी में अगर आप अपने मतलब पर आने वाले मरीज़ों का और मरीज़ाओं का, बच्चों का, बच्चियों का जब आप तजर्बा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आप नब्ज़ को सीख लेंगे। नब्ज़ को आप जब देखते हैं तो ये शहादत की उंगली मरीज़ के अंगूठे की तरफ होनी चाहिए। चारों उंगलियों से आप बराबर करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर चारों उंगलियों के पोरों को बराबर करके उसको ऐसे रखते हैं। मैंने तो तब ऐसे रखा है कि मैंने ये मरीज़ का आप तस्वर किया है और मरीज़ का ये अंगूठा है, तो मैंने ऐसे करके देखना है। लेकिन आप जब देखेंगे तो आप इस तरह, वो आपके सामने मरीज़ होगा, आपके सामने बैठा होगा, साइड पर बैठा होगा, तो आप उसको अंगूठे की अंगूठे की तरफ अपनी शहादत की उंगली को रखेंगे और हल्का सा उसको हल्का सा नब्ज़ को महसूस करने की कोशिश करेंगे। अगर हल्का महसूस हो गया तो ठीक है, अगर नहीं महसूस हुआ तो थोड़ा सा दबाव देंगे, ये दूसरी नब्ज़ हो जाएगी। उसमें महसूस हो गया, ठीक है, नहीं महसूस हुआ, आपने तीसरी दफ़ा उसको ज़रा ज़्यादा इतना ज़ोर देने कि हड्डी तक, आपकी उंगली के पोरों हड्डी तक उसको महसूस कर सकें, तो ये आखिरी तीसरी नब्ज़ होगी। ये 3 नब्ज़ें बस हैं। अच्छा, इनमें आपने क्या देखना होता है कि नब्ज़ अरीज़ है, चौड़ी है या पतली है। अगर अरीज़ है, नब्ज़ आपके उंगलियों के पोरों को महसूस हो रहा है कि फैलाव ज़्यादा है उसका, तो उस जिस्म में, उस मरीज़ के जिस्म में रतूबात ज़्यादा हैं। अगर पोरों में आपको पतली बारीक धागे जैसी नब्ज़ महसूस हो रही है तो फिर ये समझ लें कि उस मरीज़ के जिस्म में खुश्की बहुत ज़्यादा है। ये बहुत ख़ास बातें दो हैं कि आपके उंगली के पोरों को जो महसूस करती है कि जैसे आप समझते हैं कि ये चौड़ाई में है, महसूस हो रही है, तो फिर मरीज़ के जिस्म में रतूबात ज़्यादा हैं और रतूबात से आप समझ सकते हैं कि रतूबात हैं तो फिर किस तरह की बीमारियां हो सकती हैं। अगर धागे जैसी पतली महसूस हो रही है तो फिर आप समझ लें कि उस मरीज़ के जिस्म में खुश्की ज़्यादा है और खुश्की की अलामात आपको वाज़ेह हैं। अच्छा, इसके अलावा आप उसकी ठोकर को यानी कुरा को देखते हैं। कुरा से मुराद होती है ठोकर, यानी कितनी ज़ोर से आपकी उंगली के पोरों को धकेल रही है नब्ज़, या कम धकेल रही है। अगर ज़्यादा धकेल रही है तो उसकी अलामात में शिद्दत है, जो भी अलामात है। अगर कम धकेल रही है तो फिर उसमें कमज़ोरी है, किसी भी किस्म की कमज़ोरी हो सकती है। अच्छा, अगर एक ही उंगली के नीचे आपकी उस मरीज़ की नब्ज़ आती है तो फिर वो
خاص جو وظیفہ خاص ہے اس کی کنفرم دلیل ہے کہ اس میں کمزوری ہے اس آدمی میں. اچھا، اور اگر چاروں انگلیوں کے پوروں کے نیچے نبض آ رہی ہے تو پھر وہ اور ہے بھی اوپر، بالکل آپ ایسے مس کرتے ہیں مریض کے کلائی پر مس کرتے ہیں تو آپ کو چاروں انگلیوں کے پوروں کے نیچے شدت سے محسوس ہو رہی ہوتی ہے، تو پھر وہ اس کو ہم کہیں گے یہ سوداوی نبض ہے. سودا کی علامات اس مریض میں زیادہ ہیں. اگر 3 یا 4 انگلیوں کے نیچے ذرا دباؤ دینے کے بعد کلائی پر ذرا سا دباؤ دینے سے محسوس ہو رہی ہے 4 انگلیوں کے نیچے یا 3 انگلیوں کے نیچے، تو پھر وہ صفراوی وہ نبض ہے. اس کو آپ سمجھ لیں کہ اس میں صفرا کی زیادتی ہے، اس کے جگر میں گرمی ہے، اس کا پیشاب بھی اگر آپ اس مریض سے پوچھیں گے تو انتہائی تیز رنگ کا زرد رنگ کا آ رہا ہوگا، اور ہاتھ پاؤں کی اس میں جلن ہوگی، اور پیاس بھی اس کو زیادہ لگتی ہوگی، اور اس کو یرکان بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح گرمی کی جتنی بھی علامات ہیں ایسے مریض میں پائی جائیں گی. اب تیسری نبض پہلے آپ نے ہلکا ساتھ رکھا تھا تو وہ ہلکا سا محسوس ہو گیا تھا 4 انگلیوں کے نیچے، تو وہ سوداوی تھی. جب پہلے محسوس نہیں ہوا، ذرا سا دباؤ دینے سے محسوس ہو رہا ہے ایسے، تو پھر آپ سمجھ لیں کہ اس کی وہ صفراوی نبض ہے اور گرمی کی علامات وغیرہ ہیں. اچھا، اب ان دونوں میں آپ کو محسوس نہیں ہوا، آپ کو ذرا دباؤ زیادہ کرنا پڑا ہے، تو ہڈی پر جا کر محسوس ہو رہی ہے وہ نبض، تو پھر آپ یہ یقین کر لیں کہ یہ نبض بلغمی ہے، اور اس مریض کی علامات اس طرح کی ہو سکتی ہیں. تبخیر معدہ اس کا ہو سکتا ہے، نزلہ ہو سکتا ہے، زکام ہو سکتا ہے، جوڑوں میں درد ہو سکتا ہے، کمر میں درد ہو سکتا ہے، اور جسم اس کا ہم ساری چیزیں نبض سے تو نہیں دیکھتے، نبض بھی دیکھتے ہیں، جسم کو بھی دیکھتے ہیں، چہرے کو بھی دیکھتے ہیں، زبان کو بھی دیکھتے ہیں، ناخنوں کو بھی دیکھتے ہیں، آنکھوں کے رنگ کو بھی دیکھتے ہیں، ہر چیز کو ہم نوٹ کرتے ہیں. طبیب ویسے ہی تو نہیں ہوتا ہے کہ بس ایک آدھ اس کو نبض پتہ ہوگی ہے تو بس باقی وہ اپنے اندازے سے کرتا جائے گی. جو چہرے کی علامات اس کو پتہ ہیں تو وہ بس وہی اسی پر ڈیپینڈ کر لے، یا ناخنوں کو پتہ ہے، زبان کا پتہ ہے کہ اس پر سرد رنگ کی تہ ہے یا سفید رنگ کی تہ ہے یا بھورے رنگ کی تہ ہے، تو بس یہ اس کو یہ امراض ہیں. جتنے تک آپ ہر ایک طریقے سے تشخیص نہ کر لیں اتنے تک دوا دینے کا فیصلہ نہ کریں. تو ہڈی پر جو محسوس ہوئی تو پھر وہ بلغمی ہے، اور اس طرح کے امراض اس کو ہو سکتے ہیں. تو امید ہے انشاءاللہ تعالی جتنے بھی نو آموز طبیب ہیں یا طبیب ہیں یا ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، امید ہے اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی آج کے اس لیکچر کے بعد کافی کچھ نبض کے حوالے سے سیکھ چکے ہوں گے. انشاءاللہ تعالی میں مزید بھی کوشش کروں گا لیکچر ریکارڈ کر کے اپنے یوٹیوب چینل پر لگانے کی. پیج جواہر حکمت پر تو شکر الحمدللہ کافی سارا میں نچوڑ حکمت کا ظاہر کرتا رہتا ہوں، لیکن میں نے محسوس کیا ہے کہ یہ فیس بک کے علاوہ یہ جو یوٹیوب ہوتا ہے، حالانکہ مجھے اس کا اتنا زیادہ تجربہ بھی نہیں ہے یوٹیوب کا، لیکن بسم اللہ کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں کہ اس طرح جو میرا علم ہے، جتنا بھی تھوڑا بہت مجھے سمجھ ہے جس بھی بارے میں، تو انشاءاللہ تعالی اتباع کرام کے لیے، نو آموز طبیبوں کے لیے، اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے اور عوام الناس کے لیے انشاءاللہ تعالی میں اس یوٹیوب کے ذریعے بھی اپنے اس علم کو پھیلانے کی کوشش کروں گا. شکریہ. السلام علیکم.